बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, मुसलमान जब भी किसी चीज़ का इस्तेमाल करते हैं तो उसके दो पहलुओं को ज़रूर मद्देनज़र रखते हैं। पहला इस्लामी, यानी हम उस चीज़ को कुरान और सुन्नत में तलाश करते हैं। अगर वो चीज़ हमें कुरान और सुन्नत से मिल जाए कि हमारे लिए उसका इस्तेमाल शरीयत में ममनू नहीं है, तो ये इत्माम हुज्जत है कि ये चीज़ सच में फ़ायदा मंद है और हमें मज़ीद किसी साइंसी तहकीक की ज़रूरत नहीं रहती। अगर हमें किसी चीज की अफादियत कुरान और सुन्नत से नहीं मिलती और उसके ममनू होने का जिक्र भी नहीं मिलता, तो फिर हम उसे साइंसी और तिब्बी लिहाज से परखेंगे कि इस फील्ड के माहिरीन इस चीज के हवाले से क्या कहते हैं। यह कायदा हमेशा जहन में रखें कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हमें अपनी तमाम नेमतों पर गौर व फिक्र करने का कहा है, तो ये जरूर देखना चाहिए कि जिस चीज को हमारे लिए अल्लाह रब्बुल इज्जत और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फायदेमंद बताया है, वो यकीनन लाशक हमारे लिए फायदेमंद है। तो देखना यह है कि हम इससे कौन कौन सा फायदा उठा सकते हैं। ये चीजें हमें रिसर्च से पता चलेंगी, क्योंकि अहादीस मुबारका में ज्यादातर सिर्फ अशिया के इस्तेमाल का जिक्र मिलता है। फवाइद इत्तबा और जदीद साइंस तलाश करके हम तक पहुंचाती है। तो हम जब भी ऐसे टॉपिक पर वीडियोस बनाते हैं तो हमारा पहला काम होता है कि आपको जदीद रिसर्च बताएं कि जदीद रिसर्च क्या कहती है। उसके बाद आपको बताते हैं कि इस चीज की अफादियत हमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 1400 साल कबल ही बता दी थी। इसका एक मुस्बत पहलू यह भी है कि जो गैर मुस्लिम हमारी तिब की वीडियोस देखते हैं उन तक इस्लाम का एक ये पहलू भी पहुंच जाता है, और जिन लोगों का हर वक्त काम ही इस्लाम को पढ़े और समझे बगैर उसमें कीड़े निकालना है, उनका मुंह भी वक्ती तौर पर बंद हो जाता है। और जो दोस्त वीडियो को तवील समझकर बोर होते हैं, उनके लिए कमेंट्स में वीडियो के अंदर मौजूद तमाम मौजूआत का टाइम मेंशन करके उस कमेंट को पिन कर दिया जाता है, ताकि आप अपनी मर्जी का मौजू चुनकर वहीं से वीडियो स्टार्ट कर सकें। तो चलें अब अपने असल मौजू की तरफ आते हैं कि बालों पर तेल लगाने का तिब्बी लिहाज से क्या फायदा है, तेल ना लगाने का क्या नुकसान है, और बालों में तेल ना लगाने वालों को नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या हुक्म दिया। ये वीडियो आपके लिए बहुत फायदेमंद साबित होगी। तो तमाम तर हकाइक से आगाह होने से कबल आपसे गुजारिश है कि इस वीडियो को लाइक करें, और अगर अभी तक आप हमारे चैनल उर्दू लैब का हिस्सा नहीं बने तो उर्दू लैब को सब्सक्राइब करके घंटी का बटन जरूर दबा दें। दोस्तों, अल्लाह ताला ने इंसान को बालों के साथ खूबसूरती अता फरमाई और अपने प्यारे हबीब हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जुल्फों का तज़किरा कुरान पाक में वल्लैल से फरमाया। एक आम सा कायदा है कि हर चीज की खूबसूरती तभी बरकरार रहती है जब उसकी खूबसूरती का ख्याल रखा जाए। अगर इंसान बालों का ख्याल रखता है और अपने बालों को संवारता है तो यही बाल उस इंसान की खूबसूरती में इजाफा करते हैं, और अगर ये इंसान अपने बालों का ख्याल न रखे और उसके बाल बिखरे हुए हों तो आप खुद ही सोचें कि वो कैसा महसूस होगा। अब आपको सर और बालों में तेल लगाने की चंद फवाइद के बारे में बताते हैं, फिर इसका इस्लामी पहलू वाजे करेंगे। दोस्तों, याद रखें कि बाकायदगी से बालों में तेल लगाने से बाल नरम व मुलायम और चमकदार हो जाते हैं। इसके अलावा बालों को बढ़ने के लिए रोजमर्रा की बुनियाद पर विटामिन और दीगर अहम अज्जा की जरूरत भी होती है, जिसके लिए बालों में तेल लगाना इंतहाई जरूरी है। बालों में तेल लगाने से दूसरे केमिकल मसलन शैम्पू वगैरह से पहुंचने वाले नुकसानात से बचा जा सकता है। तेल के साथ सर में मसाज करने से ऑयल बालों की जड़ों तक पहुंच जाता है और बेहतर तरीके से जज्ब होता है। आपके सर में खून की गर्दिश को फरोग देकर आपको सुकून का एहसास दिलाता है। बाकायदगी से तेल लगाने से जड़ें मजबूत और बाल लंबे और सेहतमंद हो जाते हैं। इसी तरह माहिरीन का यह भी कहना है कि बाकायदा तेल लगाने से बालों को ग़िज़ाइयत पहुंचती है। अगर बाल भुरभुरे होकर कमजोर हो जाएं और आसानी से टूटने लगें तो इसकी वजह प्रोटीन की कमी है। कैस्टर, जैतून और बादाम के तेल की मदद से प्रोटीन की ताकत दोबारा बहाल करने में मदद मिलती है। तेल की मदद से बालों को बेजान, रूखा, दो मुंह का और गिरने से बचाया जा सकता है। दो मुंह वाले बाल बालों का एक अहम मसला है जो प्रोटीन की कमी का नतीजा है, और बाकायदगी से तेल लगाना इसका आसान हल है। दोस्तों, याद रहे कि नीम गर्म तेल के मसाज से सर में खून के बहाव को फरोग और दिमाग को सुकून मिलता है। हमारा दिमाग हमारी तमाम सरगर्मियों को कंट्रोल करने का अहम मरकज है। तेल की मालिश की मदद से दिमाग की रगों और एसाब को सुकून पहुंचता है। सर में बाकायदगी से तेल के मसाज से आंखों की रोशनी में भी इजाफा होता है। खुश्की बालों की खराबी और गिरने की अहम वजह है। खुश्की के बायस होने वाली जलन और खारिश बालों के हुजम को खराब करने का सबब बनती है।
تیل کی مناسب مقدار کے مساج سے خشکی کے اس مسئلہ سے نجات پائی جا سکتی ہے۔ کھوپڑی کے مردہ خلیات میں موجود غدود تیل کی پیداوار کم یا بند کر دیتے ہیں، جس کے باعث خشکی ہوتی ہے۔ تیل کے ذریعے ان غدود کو غذائیت مہیا کی جا سکتی ہے۔ دوستو، ہمارے معاشرے میں سر پر لگانے کے لیے جو تیل زیادہ تر استعمال کیا جاتا ہے وہ سرسوں کا تیل ہے، اور بالوں میں اسی کا استعمال کیا جاتا ہے۔ اس کے علاوہ بھی متعدد تیل ہیں کہ جن کا استعمال بالوں پر کیا جاتا ہے، مثلا ناریل کا تیل، بادام کا تیل، زیتون کا تیل وغیرہ، لیکن ان کا استعمال بہت کم کیا جاتا ہے۔ آئیے اب آپ کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے فرامین بتاتے ہیں، اور ساتھ یہ بھی بتاتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سر اور داڑھی کے بالوں میں کون سا تیل استعمال کرتے تھے۔ شمائل ترمذی میں حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے سر مبارک پر اکثر تیل کے استعمال فرماتے تھے، اور اپنی داڑھی مبارک میں اکثر کنگھی کیا کرتے تھے، اور اپنے سر مبارک پر ایک کپڑا ڈال لیا کرتے تھے جو تیل کے کثرت استعمال سے ایسا ہوتا تھا جیسے تیلی یعنی تیل فروش کا کپڑا ہو۔ علماء کرام اس حدیث مبارکہ کی تشریح میں فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بالوں پر کپڑا اس لیے رکھتے تھے تاکہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا امامہ تیل کی وجہ سے خراب نہ ہو جائے، تو وہ کپڑا تیل لگ لگ کر ایسے نظر آتا تھا جیسے تیل فروشوں کے پاس ہوتا ہے۔ اور اس حدیث مبارکہ سے ہمیں یہ بھی نظر آتا ہے کہ سر میں تیل لگانا نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کتنا زیادہ پسند تھا، جس سے آج کی نوجوان نسل بہت زیادہ دور نظر آتی ہے، اور بعض کے سر تو ایسے نظر آتے ہیں جیسے سر پر بال نہ ہو، گھاس اگا رکھی ہو۔ چلیں اب آپ کو دوسری حدیث سناتے ہیں۔ سنن نسائی میں روایت ہے کہ حضرت جابر بن سامورہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بالوں کی سفیدی سے متعلق پوچھا گیا تو انہوں نے فرمایا، جس وقت آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تیل لگاتے تو سفیدی معلوم نہ ہوتی، اور جس وقت نہ لگاتے تو سفیدی معلوم ہوتی۔ دوستوں، میں سے متعدد لوگوں کے بال بھورے رنگ کے ہوتے ہیں، لیکن جب وہ بالوں میں تیل کا استعمال کرتے ہیں تو بال گھنے سیاہ نظر آنے لگتے ہیں، جس سے بالوں کی خوبصورتی کافی بڑھ جاتی ہے۔ اور اس حدیث مبارکہ کا ایک پہلو ہمیں یہ بھی نظر آتا ہے کہ بالوں پر ہم ایسا تیل استعمال کر سکتے ہیں جن سے ہمارے بالوں کی سفیدی چھپ جائے، لیکن یاد رکھیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بالوں پر خالص کالا رنگ کرنے سے سختی سے منع فرمایا ہے۔ اب تیسری حدیث سنیں۔ بخاری شریف میں روایت ہے کہ حضرت سلمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں، سرتاج دو عالم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو آدمی جمعہ کے دن نہائے اور جس قدر ہو سکے پاکی حاصل کرے، اپنے سر میں تیل ڈالے، عطر لگائے، پھر مسجد کے لیے نکلے اور مسجد پہنچ کر دو آدمیوں کے درمیان فرق نہ رکھے، اور پھر جتنی بھی اس کے مقدر میں ہو، یعنی جمعے کی سنت، نوافل یا قضا نماز پڑھے، اور امام کے خطبہ پڑھتے وقت خاموش رہے، تو اس جمعہ اور گزشتہ جمعے کے درمیان کے اس کے گناہ بخش دیے جائیں گے۔ اس حدیث مبارکہ میں جمعہ کی فضیلت میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جن چیزوں کا ذکر کیا ان میں سے ایک سر اور داڑھی کے بالوں کو تیل سے مزین کرنا بھی شامل ہے۔ اسی سے اس کی افادیت ظاہر ہوتی ہے کہ سر میں تیل لگانا بھی باعث اجر ہے، ایک تو اپنی خوبصورتی اور دوسرا ثواب بھی۔ چوتھی حدیث سنیں۔ موطا امام مالک میں یحییٰ بن سعید سے روایت ہے کہ ابو قتادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پوچھا کہ میرے بال کندھوں تک ہیں، ان میں کنگھی کروں؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ہاں کنگھی کرو اور بالوں کی عزت کرو۔ ابو قتادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کبھی کبھی ایک دن میں 2 بار تیل ڈالتے تھے، اس وجہ سے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تھا کہ بالوں کی عزت کرو، اور ایک ہم ہیں کہ ہفتے میں 1 بار بھی تیل لگاتے ہوئے سستی کا مظاہرہ کرتے ہیں۔ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین کے نزدیک نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان حرف آخر ہوتا تھا، تو اگر آپ کو آج سے پہلے اس چیز کا علم نہیں تھا تو اب ضرور بضرور بالوں میں تیل لگائیے گا۔ کوئی بھی تیل استعمال کر سکتے ہیں، صرف یہ سوچ کر لگا لیں کہ یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت مبارکہ ہے۔ اور حضرت امی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سر اور داڑھی کے بالوں میں زیتون کا تیل لگاتی تھی اور انہیں کنگھی کرتی تھی۔ تو جو ہماری بہنیں شادی شدہ ہیں وہ اپنے شوہروں کے سر میں تیل لگایا کریں اور کنگھی بھی کیا کریں۔ ایک تو امی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سنت ہے، دوسرا بالوں میں تیل لگانا نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت ہے، اور اس کا تیسرا فائدہ میاں بیوی میں پیار و محبت بڑھے گا۔ صرف ایک بار اس کا تجربہ کر کے ضرور دیکھیں۔
पांचवी और आखिरी हदीस सुनाकर अपनी बात खत्म करते हैं। मुस्नद अबी दाऊद की रिवायत है कि हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स सर पर बाल रखे हुए हो उसको चाहिए कि अपने बालों को अच्छी तरह रखे, यानी उसको धोया करे, उनमें तेल लगाया करे, कंघा किया करे और ऊल जलूल शख्स की तरह उनको बिखरा हुआ ना रहने दे, क्योंकि नफासत और सफाई और खुश हयती एक पसंदीदा महबूब चीज है। इसके अलावा एक और रिवायत से पता चलता है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन बच्चों की टिंड करवा दिया करते थे जिनकी माएं उन बच्चों के बाल नहीं संवारा करती थी और वो बिखरे और गंदे बालों के साथ फिरा करते थे। तो अगर आप अपने बाल नहीं संवार सकते तो बेहतर हल यही है कि टिंड करवा लें। दोस्तों, इब्तिदा में आपको बालों में तेल लगाने के तिब्बी फवायद बताए और फिर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरामीन की रोशनी में इसकी अहमियत बताई, और जो लोग सर के बालों में तेल नहीं लगाते थे उनके मुतालिक नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरामीन सुनाए। इस मौजू पर और भी मुतअद्दिद अहादीस हैं जो इंशाअल्लाह जिंदगी रही तो फिर बयां करेंगे। हमें उम्मीद है कि आपको हमारी आज की ये वीडियो जरूर पसंद आई होगी, तो जल्दी से इस वीडियो को लाइक करें और सदका जारिया की नीयत से फेसबुक और व्हाट्सएप पर ज्यादा से ज्यादा शेयर कर दें। जज़ाकल्लाह।